वो कोई कह रहा है जी मैं पालूस का हूं, तो दूसरा क्या कह रहा है मैं अपलूस का हूं, और कोई कह रहा है मैं कैफा का हूं। मतलब जिसने कलाम सुनाया वो उसको मानने लग गए। मतलब मैंने इसके वसीला से क्या किया है, मसीह को कबूल किया है, तो मैं हुण उनकी कलीसिया दा बंदा हूं। जो आज हम ये कह रहे हैं कि मेरी कलीसिया दे लोग ते मेरे मेंबर, जो भाई ने भी जिक्र किया, मसीह कह रहा है क्या करो, शागिर्द बनाओ। हम क्या कह रहे हैं, मेंबर बनाओ, और मेंबर बनाओ, और साथ में हम उन्हीं मेंबरों के ऊपर क्या करते हैं, एक दूसरे के साथ लड़ाई कर रहे हैं। और तू मेरा मेंबर खोले, और मेरा बंदा तू जाना शुरू कर देता। हमने शागिर्द बनाना है और उन्हें आगे भेजना है। लेकिन यहां पर हम जरा बिगाड़ की तरफ आए तो इसकी जरा देखें, पहले बाब की 7वीं आयत में और 6ठी आयत से जरा गौर करना शुरू करें। मैं ताज्जुब करता हूं जी कि जिसने तुम्हें मसीह के फजल से बुलाया, जी, उससे तुम इस कदम चल फिर कर किसी और तरह की खुशखबरी की तरफ माइल होने लगे। शुक्रिया। क्या है जी, किसी और तरह की खुशखबरी के तरफ माइल हो गए। ये और तरह की खुशखबरी क्या होती है? कलाम मुकद्दस को आप पढ़ने वाले हैं और मैं चाहता हूं कि मैं आपके साथ मिलकर इस बात को सीखूं। जी, और तरह की कैसी खुशखबरी थी? खुशखबरी तो वो थी जो हमने पहले देखी कि चरवाहों को मिली। अब मत्ती के आखिर में और हमने मरकस में जो 16-15 में हमने इस खुशखबरी को देखा हुआ है और गौर से देखा हुआ है और बार बार हमने पढ़ा हुआ है। यहां पर और तरह की खुशखबरी कैसी हो सकती है? और तरह की खुशखबरी जो थी इस खत के हिसाब से, जो थे यहूदी, उन्होंने क्या करना शुरू कर दिया, मसीह को कबूल करना शुरू कर दिया। और जब मसीह को कबूल करना शुरू किया तो उन्होंने कहा हम क्या हैं, यहूदी हैं। और इस खुशखबरी के बीच में क्या होना चाहिए, शरीयत का लाजमी होना चाहिए। उन्होंने इसमें मिक्स क्या कर दी, शरीयत। और जिसके बारे में हम अगर इस बात को गौर से देखेंगे तो इसके तीसरे बाब की 23-24वीं आयत में का मुताला करेंगे तो इस खत में बहुत सारी ऐसी बातें हमें नजर आएंगी जो हम गौर करें तो हमारे बिगाड़ हमें नजर आएंगे कि वो कहां कहां पर बिगाड़। कहां पे पहला बिगाड़ आया कि खुशखबरी जो थी वो और तरह की होगी, और दूसरी इसके जो है और तरह के इसमें जो थे झूठे नबी और झूठे भाइयों के इसमें शमूलियत होने लगती। क्या होने लगी, झूठे नबी और भाइयों की जो है वो इसकी तीसरी चौथी आयत में अगर गौर करें, पहले बात की जी तीसरी चौथी आयत, जो हमारे साथ था जी। और यूनानी है, खतना कराने पर मजबूर ना किया गया, और ये उन झूठे भाइयों के सबब से हुआ जो छिपकर दाखिल हो गए थे और चोरी से घुस आए थे, ताकि उस आज़ादी को जो हमें मसीह यस्सु में हासिल है जासूसों के तौर पर दरियाफ्त करके हमें गुलामी में लाएं। शुक्रिया। ये हम यहाँ पर ये देख रहे हैं कि वो गुलामी में आ रहे हैं, बल्कि वो नहीं, हमारी खुशखबरी जो थी वो गुलामी में आ रही थी। और वो झूठे नबी जो थे और झूठे भाई जो थे वो कौन थे और क्या करना चाह रहे थे, और झूठे भाई कैसे हो सकते हैं? आपके ख्याल में झूठे भाई कैसे होने चाहिए और कैसे हो सकते हैं? देखिए, झूठे भाई वो हैं जिन्होंने बड़े जोश के साथ बड़ी कन्वेंशनों में हाथ उठाते हुए हमने देखा, वैसे ही जैसे पालूस अपलूस के उन इज्तिमाओं में उन्होंने कबूलियत की।
اور مسیح کو قبول کیا، لیکن یہاں سے نہیں بلکہ کہاں سے؟ یہاں سے۔ یہ وہ جھوٹے بھائی جو اندر آ گئے اور انہوں نے اپنے مشورے دینا شروع کر دیے اور مشیر کی حیثیت سے وہاں پہ کام کرنا شروع کر دیا۔ اور اس میں اگر دوسرا بگاڑ دیکھیں تو بھائیوں کے ساتھ ساتھ چند شخص جو ہیں وہ اس میں شامل ہو رہے ہیں، اور چند شخصوں کے اسی بات کو اگر ہم آگے دیکھیں تو اس بات کو پولس رسول جو ہے ہمیں ملامت کرتے ہوئے نظر آتا ہے دوسرے باب کی 14ویں آیت میں۔ وہ برناباس کو یہاں پر کیا کرتا ہوا نظر آتا ہے؟ ان کو یہ کہتا ہے کہ پہلے تم جا کر کیا کرتے تھے؟ غیر قوموں میں جا کر منادی کرتے تھے اور ان کے ساتھ کیا کرتے تھے؟ کھایا پیا کرتے تھے، ان کو سمجھایا کرتے تھے، اور تمہیں اس بات کا کوئی مسئلہ نہیں تھا، لیکن تم نے کیا کیا؟ ان بھائیوں کی شمولیت سے جو اور چند طرح کے لوگ اس میں شامل ہوئے اس خوشخبری میں، انہوں نے کیا کر دیا کہ انہوں نے کہا یار یہ تو تمہیں روا نہیں، اور یہی بات ایک ہمارے ساتھ بھی ہوئی نہیں ہوئی، ایک ایسی بات ہمارے ساتھ بھی پیش آئی ہے کہ ہمیں کہا گیا کہ تم کیا کرو کہ ہمارے ساتھ کھایا نہیں کرو، ہمارے ساتھ پیا نہیں کرو، ہمارے برتن الگ کر دیے گئے۔ یاد آئی کوئی بات ہماری کہ ہمارے ساتھ کیا ہوتا تھا؟ یہ وہی بگاڑ تھا جو ہم نے شروع کیا اور ہمارے ساتھ بھی ایسا ہی ہونا شروع ہوا۔ ہم دوسروں کے ساتھ نہیں کھا رہے، لیکن دوسرے ہم سے بھی 4 ہاتھ آگے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، جدھر عیسائی ہوں گے ان کے ساتھ کھانا ہمیں رہا، ہم عیسائیوں کے ساتھ نہیں۔ کئیوں نے یہ سنا ہے خاص۔ آج جو ہم اپنے دعوے کر رہے ہیں، لیکن ہمارے ساتھ تو لوگ بات کرنا پسند نہیں کر رہے۔ ہم نے تو کیا کرنا ہے قوموں میں۔ لیکن مجھے پالوس کی جو مرکز کی یہ بات ہے مجھے بڑی اچھی لگی کہ اس نے کہا ساری خلق کے سامنے کیا کرنا ہے، ہمیں اچھی بنا دی۔ اور ہمارے ساتھ جب یہ خوشخبری ہم تک ایسے اس حال میں پہنچی تو کیا ہوا کہ پہلی جو بات اس شاگردوں کے بعد جو کلیسیا بنی، کون سی ہے؟ ہم سب سے بڑی کلیسیا کہتے ہیں جی۔ یہ کب وجود میں آئی؟ تقریباً 14ویں عیسوی میں۔ اور اس کلیسیا کے اندر جو تھا شاگردوں کے بعد بگاڑ بنا ہوا تھا، اور جب یہ کلیسیا اس طرح سے نمودار ہوئی تو اس میں وہ شریعت بھی شامل تھی، اس میں وہ جھوٹے بھائیوں کی بھی تعلیم شامل تھی، اس میں بہت سارے مشورے بھی شامل تھے۔ تو پہلی کلیسیا جو وجود میں آئی تو کیا ہوا؟ اس کلیسیا میں مجسمہ سامنے رکھ دیا گیا، جس طرح سے یہ اور طرح کے بھی لوگ تھے جو بتوں کو بھی پوجنے والے لوگ تھے، انہوں نے بھی یہ مشورہ دیا اور مسیح ہٹاتے ایسا نہیں کسی نے دیکھا۔ پہلا مشورہ ایسا کسی نے مسیح نہیں دیکھا، اگر اسی لوگوں نے مسیح کا مجسمہ بنا کے کھاؤں گے تو لوگ مان جائیں گے۔ پھر جب یہ بننا شروع ہوتی ہے تو آج ہم تک یہ خوشخبری سوچیں کہ کیا حال ہو گیا۔ ہم اس خوشخبری کے نام کو سمجھتے ہیں لیکن اس کے استعمال کو نہیں سمجھ پائے کہ اس کو استعمال کیسے کرنا ہے۔ مجھے ایسے لگ رہا تھا جب ہم اس خوشخبری کو غور کریں تو مجھے مسیح کی ایک بات خوشخبری کے بارے میں یاد آئی۔ ایک عورت جو ہے وہ مسیح کے پاس آتی ہے اور اس کے ایمان پر ذرا غور کیجیے گا۔ مسیح نے کہا
उस औरत ने क्या किया, वो जटामासी का इतर तोड़ा